सर ये जवान बैठेगा। अल्लाह इसको आबाद भी रखे। ऐसे वो नहीं है। जनाब एसएस साहब का बाकी साथी बाकी ताकि उससे तो हसन सरदार साहब लाए मतलब एक पूजे में समा जाएगा दरिया क्यों कर, किस तरह रख के लिफाफे में तमन्ना भी। इंतहाई सीनियर मोतबर तजुर्बेकार अफसर हसन सरदार दियादी के सूरत में असांजे ज़िले कमर शदादपुर के अफसर मिलियो आहे। असां ख़ुशि नसीब आहियूं। इंशाअल्लाह हिन जी क़यादत में ही कमांडर आहे असांजे ज़िले जो, ऐं हिन जी क़यादत में जेके असांखे तज्ज़ियाती जेके असांखे रिपोर्टूं मिलियूं आहिनि, ताज़ा तरीन जेके मिलियूं आहिनि, पोज़ीशन जेका बि साम्हूं आई आहे अमन अमान जे लिहाज़ सां उहा इंतिहाई शानदार रही आहे। जेको असांखे महिमान कईंदो आहे, असांखे सिंध जी टाइम कढी जेको आहे प्रेस क्लब शदादपुर जे दोस्तनि सां मुलाक़ात बि कई आहे। साईं सां असांजो जॾहिं त एसएसपी साहब चार्ज वरिती त असांजे ज़िले जी अमन आगाज़ किया, जो आपकी जानिब से बहुत ही अच्छा आला इनिशिएटिव है और मैं आपकी मोहब्बत का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। सेक्रेटरी साहब ने, गनी मुजाहिद साहब ने, कामरेड साहब ने, माशूक भाई ने जिन ख्यालात का इज़हार किया, उन सब की मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। और मैं चाहता हूँ कि मैं थोड़ा सा टाइम लूँ और जिसमें मैं चंद पॉइंट्स वजाहत के साथ मैं बात कर सकूँ। तो सबसे पहले मैं ये बात कहूँगा कि पुलिस और मीडिया जो होते हैं वो गाड़ी के दो पहिए होते हैं। गाड़ी जिस तरह दो पहियों के साथ चलती है, उनमें एक पहिया भी मौजूद ना हो तो गाड़ी का तवाज़ुन इम्बैलेंस हो जाता है। मैं समझता हूँ कि गाड़ी तभी तवाज़ुन के साथ चलती है जब दोनों पहिए एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन में होते हैं। जैसे माशूक बात कर रहा था कि मैं रिस्पांस करता हूँ, तो मैं इसीलिए रिस्पांस करता हूँ कि मुझे पता है कि मीडिया के बगैर काम नहीं हो सकता। आपको रिस्पांस करेंगे तो हमारा पुलिसिंग का निज़ाम सही चलेगा। ये हमारा कोई एहसान नहीं है। आप निशानदेही करते हैं कि सोसाइटी में ये गलती है, ये ख़राबी है, ये जराइम है, ये तमाम चीज़ें हैं। मैं बाज़ औक़ात मेरे ऑफिसर्स में बाज़ औक़ात ये मुख्तलिफ़ जगहों पे मैं रहा हूँ। मैं बदीन का एसएसपी रहा हूँ, थरपारकर का रहा हूँ, मलीर का रहा हूँ, कुरंगी का रहा हूँ, खैरपुर का रहा हूँ, मुख्तलिफ़ जगहों का मैं एसएसपी रहा हूँ। तो बाज़ जगहों पे मैं जब रहा हूँ तो मुझे ऑफिसर्स में ये एक फीडबैक मिलता है कि वो कहते हैं कि यार ये अफसर जो है ना, ये मीडिया के जो मैसेज आते हैं वो हमें फॉरवर्ड कर देता है। ये मीडिया की चीज़ों पे ना बहुत ज़्यादा एक्शन लेता है। मैं बाज़ औक़ात उनको समझाता हूँ और बाज़ औक़ात मैं अपने दोस्तों को कहता हूँ कि ये मैं गलत नहीं करता। मीडिया जो निशानदेही करता है, एक जुर्म की निशानदेही करता है या ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की निशानदेही करता है, अगर हम उन चीज़ों को रेक्टिफाई नहीं करेंगे, उन गलतियों को ठीक नहीं करेंगे, तो चीज़ें बेहतर अंदाज में नहीं होंगी, हमारा सिस्टम बेहतर अंदाज में नहीं होगा। ये हमारे सिस्टम में मुदाखलत नहीं होती। हम इसको अपनी अना पे वो फील नहीं करेंगे ये हमारी अना है, हमारी अना मजदूर हो गई, ये पुलिस में मुदाखलत कर रहे हैं। ये पुलिस में मुदाखलत नहीं हो रही, वो अपना काम कर रहे हैं। हम अपना काम करें, उनकी चीज़ों को हम लें कि यार वो निशानदेही कर रहे हैं, हमें इस चीज़ को बेहतर बनाना चाहिए। तो मैं इसलिए वो मैसेज फॉरवर्ड करता हूँ, अपने डीएसपी को फॉरवर्ड करता हूँ, अपने एसएचओ को फॉरवर्ड करता हूँ, और उनको भी इसी अंदाज में लेना चाहिए कि एसएसपी हमें इस अंदाज में फॉरवर्ड करता है कि हमें इस चीज़ को बेहतर बनाना है।
تو میں آپ کی جانب سے جو بھی فیڈ بیک ملتا ہے آپ اس بات کو یقین رکھا کریں کہ آپ کا ایس ایس پی ان چیزوں کو اگنور نہیں کرتا، آپ کا ایس ایس پی ان چیزوں کو فیڈ بیک کے طور پہ لیتا ہے، اور جو بھی پازیٹیو آپ کی جانب سے چیزیں آتی ہیں ان کو فیڈ بیک کے طور پہ لے کے اپنی ٹیم کو بھی وہ فارورڈ کرتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کئی دوستوں کو گلہ شکوہ ہوگا کہ کئی کالز مس ہو جاتی ہیں، مجھے یقین ہے اور کئی دوست یہ گلہ شکوہ بھی کرتے ہیں، اور صحافی دوستوں کے سامنے میں یہ وضاحت کرنا لازمی سمجھتا ہوں۔ ایک آدمی کے لیے 100% پاسبل نہیں ہوتا کہ وہ ہر کال پک کر سکے، تو اور بعض اوقات تمام نمبر اویلیبل بھی نہیں ہوتے، آپ کے تمام نمبر وہ آپ کی اس میں کنٹیکٹ لسٹ میں موجود نہیں ہوتے۔ جن کے کنٹیکٹ لسٹ میں موجود ہوتے ہیں میری عادت ہوتی ہے کہ میں ان کو کال بیک کرتا ہوں، لیکن جن کے کنٹیکٹ لسٹ میں موجود نہیں ہوتے تو ان دوستوں کے لیے یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ واٹس ایپ پہ میسج چھوڑ دیتے ہیں تو وہ پڑھا جاتا ہے اور ان پہ وہی چیز ہوتی ہے، پہ ان عمل بھی ہوتا ہے۔ تو امید یہ ہے کہ آپ کے توسط سے، کیونکہ یہ پریس کلب سے بڑا کوئی چینل نہیں ہوتا، تو میں اس لیے وضاحت کے ساتھ یہ باتیں کر رہا ہوں کہ آپ کے توسط سے یہ میسج تمام دوستوں تک جائے، اور جو بھی کوئی ضلع کی ذمہ داری جب اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو کندھوں پہ ذمہ داری آتی ہے، اور یہ ذمہ داری کا اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ میں نے آپ کو ذمہ داری دی تھی تو کیا آپ نے وہ ذمہ داری نبھائی ہے یا نہیں نبھائی۔ تو میں آپ کے توسط سے یہ تمام دوستوں کو کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی کال نہیں پک کی جاتی تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کی سنوائی نہیں ہو رہی، آپ وہ میسج بھیج سکتے ہیں، اور وہ میسج جب بھی چیک کیا جائے گا تو انشاءاللہ آپ کا جو بھی جائز چیز ہوگی وہ آپ کی سنی جائے گی۔ اور ایس ایس پی آفس کے دروازے ہمیشہ کھلے ہوئے ہوتے ہیں، ایس ایس پی آفس میں کسی کی پرچی یا کسی کی سفارش نہیں ہوتی، اس میں جو بھی آتا ہے اس کو ملا جاتا ہے، اس کو سنا جاتا ہے، اور اس کی جو بھی جائز دادرسی ہوتی ہے وہ کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم آتے ہیں کرائم کے متعلق آتے ہیں۔ کرائم کے متعلق بات ہوئی، میں یہ دعویٰ بالکل نہیں کرتا کہ کرائم 2 مہینے کے دوران ہم نے کرائم کو ختم کر دیا ہے، لیکن الحمدللہ میں یہ بات کہتا ہوں کہ جب پہلے دن میں آیا اور پہلا ہفتہ آیا تو میں اس بات پہ حیران تھا کہ یار شہداد کوٹ میں تو شاید آگ لگی ہوئی ہے۔ شہداد کوٹ میں پہلے ہفتے میں مجھے یوں فیل ہو رہا تھا کہ ہر جگہ شاید ڈکیتی ہو رہی ہے، ہر جگہ چوری ہو رہی ہے، ہر جگہ دھرنا ہو رہا ہے، جہاں بھی ڈکیتی ہوتی تھی وہاں اسی جگہ دھرنا ہو جاتا تھا، روڈ بلاک ہو جاتا تھا۔ تو الحمدللہ ان حالات پہ ہم نے قابو پایا ہے۔ ابھی 2-3 دن پہلے نئے ڈی ایس پی صاحب آئے ہیں، ہمارا ڈی ایس پی آپ کو پتہ ہے ایک شفلنگ فیز تھا، ٹیم موجود نہیں تھی، آپ کو ایک ایس ایچ او ہم نے اچھا دیا ہے، 1-2 ایکسپیریمنٹل فیز تھا، ایس ایچ او دیا ہے، اور وہ چیزیں جو پہلے چل رہی تھیں، اور الحمدللہ ہم نے پورے کمبر شہداد کوٹ کی میں آپ کو بات بتاؤں، میں نے پیچھے بھی بات کی ہے، 2 پولیس مقابلوں میں 2 فل فرائی ہوئے ہیں، 4 ہاف فرائی ہوئے ہیں جو ہائی فائی کرمنل تھے، 6 پولیس مقابلے ہوئے ہیں، اور باقی بڑی تعداد میں اریسٹ ہوئے ہیں، اور شہداد کوٹ میں بڑا یعنی کرائم مارجن بڑا کم ہوا ہے۔ لیکن کرائم ہوتا ہے، کرائم ختم بالکل میں 0% میں نہیں کہہ رہا کہ ختم ہو گیا ہے، لیکن ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں سے مل کے، شہری اتحاد سے مل کے، شہر کے اچھے لوگوں سے مل کے، اور پولیس پرفارمنس کو بڑھا کے، جیسے کہ ابھی 2 دن پہلے میں نے 20 جوان اے سیکشن کی تعداد میں اضافہ کیا ہے، 20 جوان کرائم فائٹنگ فورس کے نام سے بنائی ہے، اور 20 جوان اس میں اضافہ کیا ہے تاکہ جو یہ چھوٹے موٹے واقعات ہیں یہ بھی نہ ہوں۔ لیکن خدا نخواستہ اگر کوئی اس قسم کی واقعات کوئی ایک آدھ ہوتا ہے تو اس کو بھی انشاءاللہ ٹریس کیا جائے گا، جو اس میں ملوث ہیں ان کو کیفر انجام تک پہنچایا جائے گا، اور جن کے نقصان ہوتے ہیں انشاءاللہ ان کی ریکوری کی جائے گی۔ اور میں اپیل کروں گا شہریوں سے کہ جو بھی اگر خدا نخواستہ واقعہ ہوتا ہے اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ایس ایچ او سے ملا جائے، ڈی ایس پی سے ملا جائے، ایس ایس پی کا آفس میں بار بار کہہ رہا ہوں کھلا ہوا ہے، اس کا یہ طریقہ کار نہیں کہ سڑک بلاک کر دی جائے، روڈ بلاک کر دیا جائے، اس سے پولیس
आप पुलिस पे प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं, आप क्रिमिनल्स पे प्रेशर बिल्ड नहीं कर रहे हैं। हमने क्रिमिनल्स पे प्रेशर बिल्ड करना है, उनको जगह देना है, उनको पता चलना चाहिए कि हमारे लिए जगह तंग है, हमारे लिए कोई जगह नहीं है, शहरी और पुलिस एक साथ हैं और हमारे लिए जगह तंग हो चुकी है। अगर आप हर बार एक मसले पे, एक बाइक अगर खुदा न खास्ता चोरी हुई है और वहाँ पे रोड ब्लॉक हो गया है, तो ये डबल मसला हो जाता है। तो मैं आपकी तवज्जुह से मैं यही कहूँगा कि इन चीज़ों से हट के आपने पुलिस के साथ ताउन करना है, ताकि पुलिस आगे बढ़ के आपकी खिदमत कर सके, चोरों डाकुओं से शहदाद कोट का और पूरे ज़िले कंबल शहदाद कोट का सफाया किया जा सके। और इंशाल्लाह मैं अश्योर करता हूँ कि मेरी टीम मुकम्मल यकजोई से, मुकम्मल दिल से और मुकम्मल फोकस के साथ इंशाल्लाह खिदमत करेगी। और जहाँ पे भी अगर कोई कमी कोताही होगी आप मेंशन करेंगे और इंशाल्लाह चीज़ें बहुत इम्प्रूव करेंगी। और कोई भी चीज़ होगी मैं इंशाल्लाह आपके दरमियान मौजूद हूँगा। ये पहला विज़िट था, इंशाल्लाह आप ये मज़ीद हर हफ्ते 2 हफ्ते बाद इंशाल्लाह मैं भी आपके दरमियान आऊँगा, आप भी मेरे पास आएंगे। ये कम्युनिटी पुलिसिंग वाला एक सिलसिला होगा कंबल शहदाद कोट के अंदर इंशाल्लाह। तो मैं एक दफ़ा फिर गनी मुजाहिद साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ, इन्होंने जितनी मोहब्बत दी और खैबर पख्तूनख्वा की जो टोपी पहनाई तो इनका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। कामरेड और सलंगी साहब का, आप तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपने जितनी इज़्ज़त दी। और इसके बदले मैं यही आपसे वादा कर सकता हूँ कि आप सबको और आपके तमाम जो दोस्त हैं, आपके शहरियों को इंशाल्लाह हम अमन की नींद देंगे, तहफ़्फ़ुज़ देंगे इंशाल्लाह, ये हमारा वादा है। सिंध पुलिस जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदा। गुलज़ार अहमद चांडियो, कोशिश डिजिटल, शहदाद कोट।